बुलेटिन का आगाज करेंगे। लीबिया में तारकीन वतन की कश्ती हादसे की तहकीकात में पेशरफ्त हुई है। FIA ने मरकजी मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम की शनाख्त जाहिद सनियारा के नाम से की गई है। मुलजिम को FIA थाने मुंतकिल करके तफ्तीश शुरू कर दी गई है। लीबिया में तारकीन वतन की कश्ती हादसे की तहकीकात में अहम पेशरफ्त हुई है। FIA ने मरकजी मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया है और मुलजिम की शनाख्त जाहिद सनियारा के नाम से की गई है। मुलजिम को FIA थाने मुंतकिल भी कर दिया गया है और तफ्तीश का आगाज भी कर दिया गया है। लीबिया में तारकीन वतन की कश्ती हादसे की तहकीकात में अहम पेशरफ्त हुई है। FIA ने मरकजी मुलजिम है जिसे गिरफ्तार कर लिया है और मुलजिम की शनाख्त जाहिद सनियारा के नाम से की गई है। मुलजिम को FIA थाने मुंतकिल करके तफ्तीश शुरू कर दी गई है। इसी पर बात कर लेते हैं। राना शहजाद हमारे साथ मौजूद हैं। शहजाद, बताइएगा। जी बिल्कुल, गुजरात लिबिया कश्ती हादसा में जो है वो मरकजी जो एजेंट था उसको FIA ने गिरफ्तार कर लिया और उसके 2 साथी और भी जो है वो गिरफ्तार कर लिए हैं। ताहम FIA का कहना है कि जो दूसरे जो एजेंट है उनको भी जो है वो गिरफ्तार करने के लिए छापे मारे जा रहे हैं, क्योंकि एजेंट माफिया ने जो गुजरात के तकरीबन जो है वो 28 के करीब जो नौजवान थे उनको जो है वो टंकी के जरिए जो है वो इटली के लिए भेजा था। और यहाँ पर जो कि लिबिया कश्ती हादसा में जो है वो तकरीबन जो जिनकी शनाख्त अभी तक जो हो चुकी है वो 4 के करीब जो है वो पाकिस्तानी नौजवान जो है वो जिंदगी बाजी हार गए। जिस तरह जो आज हरियावाला में जो है वो नदीम नामी शख्स जो है 35 साल जिसकी एज बताई जा रही है और उसके 3 बच्चे थे, उसकी जो है वो शनाख्त हुई है। इसी तरह जो है वो 2 रोज पहले जो है वो कड़ियांवाला का नौजवान था और इससे पहले जो है वो मोहम्मद अली था। तो गुजरात शहर से के जो शहरी हैं वो काफ़ी ज़्यादा परेशान है कि आए रोज जो है वो एजेंट माफिया की वजह से जो शहरियों के बच्चे हैं उनको जो है वो एजेंट वर्गलाते हैं और उसके बाद फिर उन्हें मुल्क का झांसा देते हैं और वो ज़िंदगी की बाजी हार जाते हैं। जबकि डिप्टी डायरेक्टर FIA का ये कहना था कि जो इनके दूसरे साथी हैं उनको भी जो है वो जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा और इंशाल्लाह इनको जो है वो कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी। जबकि नदीम की वालदा का ये कहना था कि मेरी जो है वो वज़ीर आला से अपील है कि जो हमारा बेटा जो है वो वहाँ पर ठीक है शहजाद, बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। IMF मुआहिदा गले का फंदा बन गया। कर्ज लेने के लिए हुकूमत ने घुटने टेक दिए। IMF ने शरह सूद 2% बढ़ाने का कहा। मरकजी बैंक ने 3% का होशरुबा इजाफा कर दिया। डिस्काउंट रेट तारीख की बुलंद तरीन सतह 20% पर जा पहुंचा। अभी महंगाई का सुनामी आएगा, स्टेट बैंक ने खबरदार कर दिया। देखिए अशरफ खान की रिपोर्ट। IMF की एक और शर्त पूरी हो गई। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का बड़ा फैसला। कमेटी ने मौसमी जायजे के बाद शरह सूद 3% बढ़ा दिया। स्टेट बैंक का बुनियादी शरह सूद 17% से बढ़कर 20% की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया है। पॉलिसी बयान में कहा कि इक्तिसादी पॉलिसियों और बैरूनी हालात ने कलील मुद्दती महंगाई का मंजरनामा बिगाड़ दिया है। महंगाई आइंदा चंद महीनों में मजीद बढ़ेगी। मॉनेटरी पॉलिसी बयान के मुताबिक कमेटी ने अपना आइंदा इजलास 4 अप्रैल 2023 को मुनक्किद करने का भी फैसला किया है। पॉलिसी बयान में कहा कि तिजारती खसारे में नुमाया कमी आई है। जनवरी 2023 में तिजारती खसारा गिरकर 24 करोड़ 20 लाख डॉलर रह गया है। स्टेट बैंक ने कहा कि ज़र मुबादला के ज़खायर और एक्सचेंज रेट पर दबाव है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने कहा कि ज़र मुबादला के ज़खायर कम तरीन सतह पर है। स्टेट बैंक के मुताबिक GST और एक्साइज ड्यूटी में इजाफा जबकि सब्सिडी में कमी की गई है। पॉलिसी बयान में कहा कि तवानाई की कीमतों में रद्दबदल और किफ़ायत शुआरी की मुहिम समेत मालियाती इक़दामात की ज़रूरत है। मुल्क में बुनियादी शरह सूद में एक ही साथ 3% का होशरुबा इजाफा कर दिया गया है। डिस्काउंट रेट तारीख की बुलंद तरीन सतह यानी 20% पर जा पहुंचा है और शरह सूद बढ़ने से महंगाई का नया तूफान सर उठाएगा। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं मौशी तज्ज़ियाकार खुर्रम शहजाद साहब और फ़ारूक सलीम साहब भी साथी होंगे। खुर्रम शहजाद साहब, आपसे आगाज़ करता हूँ। ये बताइएगा सर कि शरह सूद तो जैसे कि पहले भी बुलंद ही थी, अब नाकाबिल यकीन हद तक यानी 3% तक बढ़ाई गई है। महंगाई पहले ही बहुत ज़्यादा आम आदमी परेशान है, तो असरात क्या मुरतब होंगे इस इक़दाम से? देखिए, महंगाई तो ऑलरेडी आपके पास 30% तक पहुंचने की तवक्को है और जो फूड इन्फ्लेशन है वो तो ऑलरेडी आपने देखी है कि फूड इन्फ्लेशन तो वैसे ही 42-43% पहुंच चुकी है। ऑल टाइम हाई पे जो है इस वक्त इन्फ्लेशन हमारी, और इसको सही बेहतर करने का एक ही तरीका है, वो गवर्नेंस है। अगर गवर्नमेंट अपनी गवर्नेंस पे ध्यान दे, अपनी फूड सप्लाई को बेहतर करे, वॉर फुटिंग बेसिस पे जो है वो जो है उसके सॉल्यूशंस तैयार करे कि कैसे जो है
ہم ان امپورٹس کو نہ روکیں یا ان امپورٹس کو ایٹ لیسٹ سمہاؤ جو ہے اس طرح سے فنڈ کروائیں اپنے فرینڈلی کنٹریز سے کہ ہماری جو ایک ویٹ کی امپورٹ ہے, کاٹن کی امپورٹ ہے, خاص کر ویٹ کی امپورٹ ہے, اور دوسرے کھانے پینے کی جو اشیاء ہیں ان کو نہ روکا جائے, اور لوکل سپلائی چین جو ہرٹ ہوئی ہے اس کو کس طرح سے ہم جو ہے وہ دوبارہ سے بہتر کریں جلد سے جلد. یہ تو میرے خیال میں پچھلے 6-8 مہینے میں ہونا چاہیے تھا جب سے فلڈز آئے تھے, اس کے بعد سے وار فوٹنگ بیسس پہ کام ہونا چاہیے تھا. اگر جو ہے انٹرسٹ ریٹس بڑھائے جاتے ہیں تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہونا, اس کے نقصانات زیادہ ہونے. میرا نہیں خیال اس سے زیادہ ریٹس بڑھنے چاہیے یا اتنے بھی بڑھنے چاہیے تھے, کیونکہ ریٹس کو تو ہمیں کم رکھنا چاہیے تھا, ریلیٹیولی کم رکھنا چاہیے تھا ایٹ لیسٹ ایک سرٹن لیول پہ. صاحب کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. فاروق صاحب, صنعتوں کی اگر بات کی جائے, انڈسٹریز, پہیہ پہلے ہی رکا ہوا ہے, صنعت کار پریشان ہیں, اور انتہائی جو بلند شرح سود ہے اس سے صنعتوں, برآمدات اور قرضوں کی جو صورتحال ہے اس پر کس قدر منفی اثر پڑے گا آپ کے خیال میں؟ پہ جو کھانے پینے کی اشیاء ہیں اس میں حکومت کے اپنے اعداد و شمار کے مطابق جو جس شرح سے مہنگائی بڑھ رہی ہے وہ لگ بھگ 40% تک پہنچ گئی, اور یہ پاکستان کی معاشی تاریخ کی بلند ترین شرح ہے کھانے پینے کی اشیاء کے حوالے سے. تو اسٹیٹ بینک میں سمجھ رہا ہوں کہ اسٹیپ ان دا رائٹ ڈائریکشن, وہ کوشش کر رہا ہے کہ اس مہنگائی کو کنٹرول کیا جائے. اس میں ایک بہت بڑا عنصر جو ہے وہ سپلائی ڈسرپشنز کا ہے, یعنی کہ جو سپلائی کا جو چین ہے اس کو جس طرح ٹوٹتا ہوا ہم نے دیکھا ہے, جو دوبارہ سے ریسٹرکشنز لگائی گئی تھیں امپورٹس کے حوالے سے, اس میں اسٹیٹ بینک کا ایک بڑا رول ہے, اس میں وزارت خزانہ کا ایک بڑا رول ہے. تو جب تک یہ سپلائی چین کی بحالی نہیں ہوگی اور ڈیمانڈ جو ہے وہ اسی سٹیج پہ رہے گی تو ہمیں مہنگائی جو ہے اس پہ کنٹرول کرنا بڑا مشکل ہو جائے گا. آگے بڑھیں گے. امریکی ڈالر نے روپے کو زمین پر پٹخ دیا. ایک ہی روز میں انٹر بینک میں ڈالر تقریباً 19 روپے مہنگا ہو کر 285 روپے 9 پیسے کی نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا. اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی قدر میں 14 روپے کا نمایاں اضافہ ریکارڈ کیا گیا اور یہ 288 روپے کی سطح کو چھو گیا ہے. ماہرین کا کہنا ہے IMF پروگرام کی بحالی میں تاخیر سے روپیہ شدید دباؤ کا شکار ہے. IMF پروگرام کی بحالی میں تاخیر کے اثرات نظر آنے لگے. زر مبادلہ کے ذخائر کم ہونے کی وجہ سے روپے زمین پر گر گیا. اسٹیٹ بینک رپورٹ کے مطابق ایک ہی دن میں انٹر بینک میں ڈالر 98 پیسے مہنگا ہو گیا, جس کے بعد ڈالر 266 روپے 11 پیسے سے بڑھ کر 285 روپے 9 پیسے بلند سطح پر بند ہوا. ایک دن میں روپے کی قدر میں 6 روپے 66% کمی ریکارڈ کی گئی. 3 کاروباری روز میں ڈالر 25 روپے 17 پیسے مہنگا ہو چکا ہے. ڈالر مہنگا ہونے سے پاکستانی روپے میں بیرونی قرضوں کا بوجھ 3000 ارب روپے بڑھ گیا. ماہرین کا کہنا ہے کہ درآمدی مال کے لیے ڈالر کی طلب اور ساتھ ہی دیگر ادائیگی کا دباؤ اور IMF پروگرام میں تاخیر کی وجہ سے روپیہ تاریخ کی کم ترین سطح تک گر گیا. تو آج میں سمجھتا ہوں کہ حکومت نے جو آخری شرط تھی وہ پوری کی ہے, اس کی وجہ سے ڈالر نے اتنا بڑا جمپ لگایا ہے. اس کے ساتھ ساتھ کچھ جو مارکیٹ پلیئرس ہیں انہوں نے بھی اس کو بڑھانے میں کردار ادا کیا ہے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ اپنا ہم ڈالر مہنگے سے مہنگا ریٹ پہ بیچ کے اور ہم اپنی پلیسمنٹ گورنمنٹ سیکورٹیز میں کرتے ہیں جہاں 20 سے 22% کا ریٹ ہے جو پوری دنیا میں کہیں نہیں ہے. دوسری جانب اوپن مارکیٹ میں ڈالر 14 روپے مہنگا ہو گیا, جس کے بعد ڈالر 274 روپے سے بڑھ کر 288 روپے تک پہنچ گیا. اوپن مارکیٹ میں یورو 11 روپے مہنگا ہو کر 300 روپے کا ہو گیا. اوپن مارکیٹ میں برطانوی پاؤنڈ 10 روپے مہنگا ہو کر 337 روپے پر پہنچ گیا. اوپن مارکیٹ میں اماراتی درہم 2 روپے مہنگا ہو کر 78 روپے 70 پیسے اور سعودی ریال 3 روپے مہنگا ہو کر 76 روپے کی بلند سطح پر پہنچ گیا. مہنگائی کے ستائے عوام ہو جائیں تیار. گیس ایک بار پھر ریکارڈ مہنگی کرنے کی تیاری. سوئی نارتھرن اور سدرن نے گیس 730 روپے PMMBTU اضافے کی درخواست کر دی. 1 جنوری سے گیس 112% پہلے ہی مہنگی کی جا چکی ہے. 1 جولائی سے گیس ٹیرف میں اضافے سے صارفین سے 356 ارب روپے وصول کرنے کی درخواستیں سماعت کے لیے منظور کر لی گئی. گیس کمپنیوں کو شارٹ فال پورا کرنے کے لیے ٹیرف میں مزید اضافہ درکار ہے. اوگرا سوئی سدرن کی درخواست پر سماعت 13 مارچ کو کرے گی، جبکہ سوئی نارتھرن کی درخواست پر سماعت 20 مارچ کو لاہور میں ہوگی. دونوں کمپنیوں نے ٹیرف میں اضافے کی درخواست آئندہ مالی سال کے لیے کی ہے. IMF سے معاہدے کے مطابق حکومت سبسڈی دینے کے بجائے گیس ٹیرف میں اضافہ صارفین پر منتقل کرنے کی پابند ہے. IMF کی ایک اور کڑی شرط پوری. بجلی صارفین پر اضافی FC سرچارج لگانے کا فیصلہ. قیمت میں 3 روپے 82 پیسے فی یونٹ اضافہ ہوگا. مارچ سے جون تک بلوں میں وصولی کی جائے گی.
जुलाई से जून 2024 तक ₹1.43 यूनिट इजाफी वसूल होंगे। इमरान खान, इस मुआशी तबाही के जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ तुम हो। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना इसाक डार ने ट्वीट किया कि इमरान खान, तुमने तो पाकिस्तान को मुआशी तबाही के दहाने पर ला खड़ा किया था, लेकिन अल्लाह सुब्हान ताला ने पाकिस्तान की जान तुमसे छुड़ा दी। तुम्हारी की हुई तबाही को हम ठीक करने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। कौम को जल्द अच्छी खबरें मिलेंगी इंशाअल्लाह। मरीम नवाज की इमरान खान पर शदीद तनकीद। ट्वीट में लिखा कि तुम्हारी बेरहम लूटमार, नाअहली और गलत तरजीहात, IMF से जालिमाना डील और उसकी खिलाफ वर्जी ने मुल्क को मुआशी बदहाली की राह पर डाल दिया। ढिठाई देखो, तुम अपना गंद उन पर डाल रहे हो जो तुम्हारा गंद साफ कर रहे हैं। इस तबाही पर उन तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करना मत भूलना जो तुम्हें 4 साल पालते रहे। मरीम नवाज ने इमरान खान को मशवरा दिया कि तुम चुप करके बैठ जाओ।